कहीं शोषण की खुशबू आ रही है। माशाअल्लाह कितने खुश नसीब हैं वो लोग और कितने बदनसीब हैं हम, जो बदनसीबी ही कहेंगे। जो ये नादा चंद गलियों पर खराब कर गया, वरना गुलशन में इलाजे चाहिए दामा भी था, है ना। लोग डरते क्यों भाई, पीछे से मेरे क्यों आवाजें देते हो? सबके भी बच्चे यहाँ मौजूद हैं अल्हम्दुलिल्लाह, है ना। मुश्किलें इतनी बड़ी कि हम पे आसान हो गई, मेरी फिक्र मत करो। मैं ये इसको मुहर्रम समझा जाता है, इसको हराम समझा। ये माशरे की ज़िनाकारियां, बदकारियां हमारे माशरे में, जवान लड़कियां काफिरों के साथ भाग रही हैं। हकूमत रोने की बात है, रब की खत्म, रोने की बात है, अल्लाह की खत्म। काफिरों, गैर मुस्लिमों, हिंदुओं के साथ हमारी बहन बेटियां भाग रही हैं, और ये नौजवान घर में अच्छी खासी नई बीवी, बेहतरीन बीवी खूबसूरत रख करके जाके अयाशियां करता है रिजॉर्ट में, हाँ रिजॉर्ट में, होटलों में, चक्रों पर कहां जाकर के मुंह मारते हैं। और दुनिया में ये कहते हैं मानिए की शादी, मानिए की बीवी भी खुश, उसको पैसे दे करके उसको जेवर पहना के खिला दो, उधर खुश है, और इधर नया कार पकड़े कहां जा रहे हैं, अय्याशी कर रहे हैं, ज़िनाकारियां कर रहे हैं लोग, रब की कसम से ज़िनाकारियां कर रहे हैं। और व्हाइट कलर बने हुए बड़े मामले में बड़े अच्छे लोग। मेरे भाइयों, मेरे अजीजों, क़यामत की निशानियों में से निशानी औरतें ज्यादा होंगी, मर्द कम होंगे। यहाँ तक कि अल्लाह के नबी ने फरमाया कि 50 औरतों पर एक मर्द होगा हाकिम। एक जमाना है औरतें मर्द को ढूंढेंगी, एक मर्द 50 की जरूरतों। आप सोचें, आप जरा क्यों इसको आयत समझते हो, क्यों इसको आयत समझते हो? क्या अल्लाह के खजानों में कोई कमी है? अरे एक औरत खा रही है, दूसरी आएगी तो अपनी किस्मत से खाएगी, तीसरी आएगी और अपनी किस्मत से खाएगी। और इसमें हमारे उलमा हज़रात सबसे पीछे, मौलवी सबको दावत देते खुद नहीं करते। हाँ, डरते हैं हमारे डर के, पीछे से आवाज आ रही है, यहाँ यहाँ फलानी भी मौजूद है, फलानी, अरे फलानी भी मौजूद हो, सबसे बड़ी चीज अल्लाह सुन रहा। कोई हराम की दावत तो हम नहीं दे रहे भाई, बोलो। और मेरी माँ बहनों, अपने सीनों को कुशादा रखो, अल्लाह से डरो। तुम जो सोचती हो ना मेरा शौहर अगर दूसरी कर लिया तो मेरा क्या होगा, और कल को तलाक दे दिया तो मेरा क्या होगा, लात मार के घर से बाहर कर देगा, बड़े शौहर पे नाम करती हो। ये दुनिया के रिश्ते हैं, खत्म हो जाएंगे। सबसे हकीकी रिश्ता ईमान का रिश्ता होता है। अल्लाह ने अगर तुम्हें बेहतरीन शौहर दिया है तो अपनी उन बहनों की फिक्र करो जो अपनी उम्रों की हदों को फराम करके जनाब अली मेहदी के लिए और जो है हल्दी के लिए तरफ रहे, और जो जनाकारियां कादल फक्र अय्यद के दर्जे में पहुंच चुकी हैं कि गुर्बतें और फक्र और खाते यहां तक आदमी को मजबूर कर देते हैं कि आदमी कुफ्र कर बैठे। ज़िना तो बहुत आसान है, लोग जवान हैं, माशाअल्लाह जवान है, मोर मुर्गे खा रहे हैं, सब खा रहे हैं, और एक ही काफी नहीं होती, माने घर से दूसरी नहीं करते चाहे, उनको डर लगता है। डरो मत, अल्लाह उसके रसूल का हुक्म है, माशरे में इसको बेदार करो। नौजवानों, अल्लाह तुम्हें तौफीक दे, हमें भी तौफीक दे, बोलो आमीन। हिंदुस्तान पाकिस्तान तक तुम्हारी आमीन की आवाज नहीं पहुंचेगी, डरो मत, यहाँ तो बोल दो आमीन, भले अपने मुल्क में नहीं बोलना। हाँ, अल्लाह के लिए। और नेक बीवी कौन सी है सुनो, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। आप ये सोचे इस्लाम ने कितना बड़ा मकाम बख्शा है औरत को, किसी धर्म, किसी दीन और किसी मजहब के अंदर वो मकाम मौजूद। और एक बात और बताऊं ना, लोग एतराज करते हैं इस्लाम 4 शादियों की इजाजत देता है, और जाओ पूरे दुनिया के दीन और धर्म तलाश कर डालो, इस्लाम के अलावा किसी धर्म ने एक औरत से शादी करने का हुक्म नहीं किया है। इस्लाम ने कैद लगाई है, अगर 4 के दरमियान अदल नहीं कर सकते तो कम से कम एक बीवी रखो अपने पास। किसी धर्म के अंदर एक बीवी रखने का भी किसी धर्म में हुक्म मौजूद नहीं है, सिर्फ इस्लाम के धर्म। और इस्लाम ने ये 4 की कैद लगाई है अदल और इंसाफ के साथ। यानी अगर 1 किलो अमरीकी तुफा यानी सेब अगर पहली बीवी के घर में जा रहा है तो सेब उसी रेट का तुफा यानी क्या कहते हैं सेब दूसरी बीवी के घर में जाना चाहिए 1 किलो, तीसरी के घर में जाना चाहिए 1 किलो, चौथी घर में। अगर 1 बोरी चावल बासमती पंजाबी की एक बीवी के घर में जाना चाहिए तो सेम हुई तीनों चावल दोनों के घर में जाना चाहिए। ये नहीं कि एक को बासमती खिलाओ दूसरे को खंड उधर खिला करके हो जाओ मरो। और बात औरतें खुद अपने पैरों में कुल्हाड़ी मारती, शौहरों से लड़कर टेंशन दूसरी करनी तो है, अरे दूसरी करनी तो कौन सा टेंशन कर, तुम कुफर कर दिया उससे बेचारे ने, वो ज़िना करे, वो जहन्नम में जाए, तुझे द्वारा है।
وہ بدکاری کرے، غیروں کی بہن بیٹیوں کے گھروں میں جا کے بدکاریاں کرے، کتنی کماری لڑکیوں کے ساتھ زنا کرے، وہ اچھا ہے کہ وہ تیرا شوہر جہنم میں جائے؟ اس سے بہتر ہے کہ وہ دوسری شادی کرے عزت کے ساتھ، تم بھی رہو وہ بھی رہے، تیسری کرے وہ بھی رہے۔ ہاں اگر اس کے پاس طاقت نہیں ہو سکتی تم اپنا خرچہ آپ میرا خرچہ دو، کوئی بات نہیں، آپ 2 کرو 3 کرو 4 کرو، اللہ اس کے رسول کا حکم ہے، کوئی بات نہیں، ہمیں کیا ہے، خوش رہو تاکہ جنت میں جاؤ، تاکہ جنت میں جاؤ۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ المرأۃ الصالحہ کی پہچان کیا ہے؟ اذا رأیت حرمتک، اگر تم اسے دیکھو تو اسے تم سے خوش کر۔ اخلاق، تم غائب رہو اپنی اپنے عزت و آبرو کی اور اپنے تمہارے بچوں کی، تمہارے مال کی حفاظت کرے، سب کی حفاظت کرے۔ اگر موضوع طویل نہ ہو، نیک اور دیندار بھی اختیار کرو، اس کے ساتھ شادی کرو۔ اسلام کی خوبیوں میں سب سے بڑی خوبی یہ نیک اولاد کے لیے اللہ تعالیٰ نے یہ بات بتلائی، اللہ کے رسول نے بتلائی۔ اور اس کے بعد اللہ اکبر، قربان جائیں اپنے دین پر، میں اشارے بتا رہا ہوں بس سمجھ جاؤ اس سے۔ اللہ تبارک، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یعنی زمین اختیار کیا، نکاح ہو گیا، اب شب زفاف کا موقع ہے، شب وصال کی رات، جو شب وصال کا موقع ہے، وصال کی رات ہے۔ جناب علی، اسلام نے یہ کہا اب بیوی سے ملنا ہے، اس وقت بھی اس ملنے کے وقت دعا پڑھو، دعا مباشرت سے پہلے دعا پڑھو اپنی بیوی سے ملنے، کیوں؟ تاکہ نیک اور صالح اولاد پیدا ہو۔ کیوں؟ شیطان اسے ایندھن نہیں پہنچا رہے ہیں۔ دیکھیں آنے والے بچے کے لیے اسلام نے کس قدر سے باؤنڈری گھیری، کتنی کی باؤنڈری یہ کسی دین میں موجود ہے؟ اسلام کے اندر یہ پاک اور صاف تعلیم صرف اسلام کے اندر موجود ہے۔ پھر بچہ پیدا ہوا، اللہ اکبر، بچہ پیدا ہوا، اسلام نے کہا اب اس کے کان میں اذان دو۔ ابو داؤد اور ترمذی کی روایت سے ثابت ہے کہ اللہ کے رسول نے ایک کان میں اذان، داہنے کان میں، اور بائیں کان میں اقامت، تاکہ اس زمین پر آنے کے بعد سب سے پہلی صدا اللہ اس کے رسول کی توحید کی اور رسالت کی کے کان پر۔ پھر حکم ہوتا ہے کہ اب اس کے ختنے کروا دو اور اس کے عقیقے کروا دو، اس کے بال موڑ دو، اللہ اکبر، اس کا بہترین اور اچھا سا کوئی نام رکھو۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ سب سے بہترین نام اللہ کے یہاں کیا ہے؟ عبداللہ، عبد الرحمان، بہترین نام میں سے نام عبداللہ، عبد الرحمان۔ اس کے بعد نبیوں کے نام ہے، صحابہ کے نام۔ پھر اس کے بعد ہوشیار ہوا، اب اسے تم تعلیم دینا شروع کرو، اللہ کے دین کی تعلیم دو۔ اگر وہ 7 سال کا ہو جائے اسے نماز کی تعلیم دو، نماز پڑھنے کا۔ 10 سال کا ہو جائے نماز پڑھاؤ، اگر نہ پڑھے مارو۔ اور اس کے بعد بڑا ہو جائے، بالغ ہو جائے، اس کی شادی کر دو۔ یہ دیکھیں کتنا حسین تعلیم اسلام نے، کتنی حسین تعلیم دی۔ اس سے ایک معاشرہ صالح اور نیک ہوگا، بچہ دیندار ہوگا، تم خود اپنے گھروں کے اندر نمازی رہو گے، پرہیزگار رہو گے، حرام تو خود بخود بچہ ڈھلتا جائے گا اور آنے والا معاشرہ، سماج اور اس طرح ایک ملک بنتا جو ہے وہ ملک پورے کا پورا صحیح ہو جائے۔ یہ اسلام کے اندر یہ خوبیاں موجود ہیں۔ میرے بھائیوں، میرے عزیزوں، اس مختصر سے وقت میں یہ پوری تفصیلات کے بہرحال یہ اشارہ میں نے کر دیا ہے۔ اب آئندہ کے لیے اپنی زندگی کا لاہ عمل تیار کر کے تقویٰ پرہیزگاری اختیار کیجیے، مساجد کو آباد کیجیے اور اپنے ایمان کو پاک و صاف کیجیے۔ اپنی اولاد کی تربیت کے لیے آپ کا صحیح ہونا پہلے ضروری ہے، ورنہ آپ صحیح نہیں رہو گے تو آپ کی اولاد کبھی صحیح نہیں رہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اور آپ کو اس آگ سے بچنے اور بچانے کی توفیق عطا فرمائے جس آگ سے اللہ تعالیٰ نے ہمیں اور آپ کو ڈرایا ہے اور تمام مومن مومنات کو ڈرایا ہے، اور اللہ تعالیٰ ہم سب کو جنت میں جگہ عطا فرمائے اور ہم سب کو جہنم کی آگ سے محفوظ رکھے۔ ہمارے آل اور آپ کے اوپر اللہ تعالیٰ رحم فرمائے، ہماری بیویوں کی حفاظت فرمائے، اور اللہ تعالیٰ ہمیں انہیں حجاب اور پردہ کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور شوہروں کی اطاعت اور فرمانبرداری کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور شوہروں کو بھی اپنے اہل و عیال اور بال بچوں کے رعایت اور خیال کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور اپنی ذمہ داریوں کو نبھانے کی توفیق عطا فرمائے، اور ہم سب کے دلوں میں اللہ تعالیٰ تقویٰ اور پرہیزگاری پیدا فرمائے۔ آمین یا رب العالمین۔ صلی اللہ علیہ محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔